नाज़रीन गरामी, दुनिया में होने वाले अब तक के ख़ास वाक़यात के बारे में क़ब्ल अज़ वक्त पेशगोई के हवाले से एक मग़रबी हकीम नोस्ट्राडेमस मुस्लिम सूफ़ी नूरुद्दीन अल मारूफ नेमतुल्लाह शाह वली के नाम तारीख़ में नुमायाँ है। लेकिन इसके अलावा हालिया दौर में एक सिम्पसन नामी कार्टून सीरीज़ ने भी इस हवाले से बहुत शोहरत पाई है, जिनमें से अगरचे नेमतुल्लाह शाह वली के कलम से टपकने वाले अल्फाज ही मुस्तकबिल से अपनी मुकम्मल सदाकत की शहादत हासिल कर सके हैं, जबकि नोस्ट्राडेमस की पेशगोइयों में से भी कुछ सच्ची साबित हुई। इसी तरह सिम्पसन कार्टून भी, जिसका आगाज़ आज से करीब 35 साल पहले हुआ था, इसने भी अपनी मुख्तलिफ इक़सात में मुस्तकबिल के बारे में होने वाले वाक़यात की तस्वीर गरी की है, जिनमें से कुछ तो हैरत अंगेज़ तौर पर सच्ची साबित हुई, लेकिन इनमें से भी कई ऐसी हैं जो किसी दीवाने के ख्वाब की तरह बेहकीकत ही रहीं। और आज की इस वीडियो में सिम्पसन को ये मौजूद ख़ास बनाते हुए हम न सिर्फ अपने नाजरीन के सामने कुछ ऐसी पेशगोइयों का तज़किरा करेंगे, बल्कि ये जानने की कोशिश भी करेंगे कि आखिर ये सब कुछ इन्हें क़ब्ल अज़ वक्त कैसे मालूम हो जाता है। ख़वातीनो हज़रात, हमारी बयान करदा दो मुअज़्ज़ज़ शख्सियात हों या ये कार्टून सीरीज़, क्या इनके बयान करदा वाक़यात के सच साबित हो जाने के बाद इनके इल्म गैब में दखील होने को तस्लीम किया जा सकता है? इसका जवाब तो यकीनन ना में है। अलबत्ता इसे इल्म शऊद की एक किस्म ज़रूर करार दिया जा सकता है, जबकि इरशाद बारी ताला है कि कोई नहीं जो मेरे इल्म का अहाता कर सके मगर जितना मैं चाहूँ। गोया वो जितना चाहे इसके मुताबिक अपने बंदे को अता फरमा देता है, लेकिन इसकी अता की गई किसी नेमत में झूठ या गलत अंदाजे का कोई अंसर शामिल नहीं होता। और अब अगर हम सिम्पसन की मुस्तकबिल के बारे में की गई बातों की तरफ जाएं, तो इसमें लातादाद ऐसी भी हैं जो कि झूठी और बेबुनियाद साबित हो चुकी हैं। मिसाल के तौर पर 2015 में पाकिस्तान का टुकड़ों में तकसीम हो जाना, या साबिक अमरीकी सदर ट्रंप की मौत के बारे में गलत साबित होने वाली पेशगोई। गोया इस सीरीज़, जिसको बाज़ हज़रात दज्जाली कार्टून का नाम भी देते हैं, कि कहेगी हर बात कतई तौर पर ज़रूरी नहीं कि वो सच्ची भी हो। और आप हैरान होंगे कि इसका बयान करदा सच भी दरअसल सच नहीं, बल्कि झूठ और जदीद टेक्नोलॉजी का शाखसाना है, जिसने हम जैसे बेशुमार सादा लोगों को बेवकूफ़ बना रखा है। यानी कहानी का असल और दिलचस्प मोड़ यहाँ से शुरू होता है कि किस तरह इस यहूदी लाबी ने दुनिया में होने वाले अहम वाक़यात को अपने बेबुनियाद और इल्म गैब से जोड़ने की कोशिश की। नाज़रीन ज़ीवकार, इसमें कोई शक नहीं कि इस दज्जाली कार्टून सीरीज़ में मलका बरतानिया की मौत, जो कि बाकायदा तारीख के साथ बताई गई थी, हर्फ ब हर्फ सच साबित हुई, जबकि मशरक़ वुस्ता में अमरीकी सदर के दौरे के मौके पर शाह सुलेमान के साथ सामने आने वाली तस्वीर को झुटलाना भी मुमकिन नहीं है। इसी तरह डोनाल्ड ट्रंप का अमरीका का सदर बनना और फिर एक अहम तरीन तकरीब में सीढ़ियों से उतरते हुए इसका लड़खड़ाना तक के सारे मनाजर बिल्कुल असली ही लगते हैं। और इसके अलावा भी कई वाक़यात ऐसे गुजर चुके हैं जिनकी क़ब्ल अज़ वक्त इतला को इसी सिम्पसन नामी कार्टून सीरीज़ से मंसूब किया जाता है। लेकिन आज हम इस राज से पर्दा उठाने का कसद किए बैठे हैं कि इसके पीछे कौन सी ऐसी जादुई कुव्वत है जो अब तक अक्ल सलीम को मात देती चली आ रही है। तो चलिए तज़किरा करते हैं इन चंद एक वाक़यात का, जिनको ये दुनिया देख चुकी है और जिनकी पेशगोई सिम्पसन से मंसूब की जाती है, लेकिन छुपा हुआ सच कोई और ही गवाही दे रहा है। मोहतरम नाजरीन, हमारे अक्सर दोस्तों को शायद याद होगा कि अमेरिका की मारूफ नोटर डेम यूनिवर्सिटी 2019 में बदतरीन आतिशज़दगी की जद में आ गई थी, जबकि इसके चंद दिन बाद ही ये दावा सामने आया कि ये हादसा तो 12 साल कबल सिम्पसन अपनी 2007 की एक किस्त में दिखा चुका है, जिसको जानकर लातादाद लकीर के फ़कीर बग़ैर किसी तहकीक के सच मानते हुए हैरान रह गए। लेकिन बाद अज़ तहकीक की हकीकत सामने आई कि मज़कूरा साल की इस किस्त में अगरचे इस यूनिवर्सिटी को दिखाया तो गया था, लेकिन इसमें इस आग का जिक्र तक नहीं था। अलबत्ता जब यह हादसा हुआ तो इसके फ़ौरन बाद इस मंजर को एडिट करते हुए इसमें आग दिखा दी गई, और आप इन दोनों मनाजिर को अपनी स्क्रीन पर देख भी सकते हैं कि पहली और दूसरी तस्वीर में कितना फ़र्क है। तारीख़ इंसानी के सबसे बड़े कातिल यानी कोरोना वायरस, जिसने पूरी दुनिया को झंझोड़ कर रख दिया था, के बारे में भी यही अफवाह फैलाई गई कि ये सब कुछ तो सिम्पसन ने 25 साल पहले ही बता दिया था कि एक ख़तरनाक वायरस इस तरह से दुनिया को अपने पंजाए खूनी में जकड़ लेगा। लेकिन सच्चाई क्या थी
اس کے بارے میں بھی جان کر آپ اپنا سر پکڑنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ امر واقعہ کچھ یوں ہے کہ 25 سال پہلے ریلیز ہونے والی اس قسط میں 2 مزدور دکھائے جاتے ہیں جو کہ کرونا وائرس کا شکار ہوئے، جن کے بارے میں ایک نیوز کاسٹر خبر سنا رہا ہے جو کہ دراصل کرونا کے بارے میں نہیں بلکہ ایک اور وائرس ایپوکلپس میو کے بارے میں تھی، جس کو کرونا کی دہشت پھیلتے ہی ایڈٹ کر کے کرونا کا نام دیتے ہوئے دنیا میں پھیلا دیا گیا، جبکہ آپ اس کی اصلی اور بعض ازاں تبدیل کی جانے والی ان دونوں کلپس کو اپنی سکرین پر واضح طور پر نہ صرف دیکھ سکتے ہیں بلکہ سچ اور فریب کے بارے میں خود بہتر فیصلہ بھی کر سکتے ہیں۔ بلکہ آپ حیران ہوں گے کہ اس سچائی کے سامنے آنے کے بعد خود اس کارٹون سیریز کے مالک کو سوشل میڈیا پر آ کر وضاحت بھی کرنی پڑی کہ یہ بعض ویڈیو ایڈیٹرز کی شرارت ہے جو کہ اب تک ریکارڈ پر موجود ہے۔ ناظرین باوقار، سابقہ امریکی صدر ٹرمپ کے دورہ سعودی عرب کے موقع پر جاری کی جانے والی وہ مشہور زمانہ تصویر جس میں سعودی فرمان روا شاہ سلیمان، صدر ٹرمپ اور مصر کے بادشاہ موجود ہیں اور وہ فٹ بال نما کسی چیز پر ہاتھ رکھتے ہوئے بامی عہد و پیماں میں مصروف ہیں کے بارے میں بھی دنیا کو گمراہ کرنے کی کوشش کی گئی اور یہ دعویٰ کیا گیا کہ یہ تصویر سمپسن کی 2002 کی ایک قسط میں پہلے ہی جاری کی جا چکی تھی، جس پر ایک دفعہ پھر دنیا غرق حیرت ہونے پر مجبور ہو گئی کہ آخر یہ کیا راز ہے اور اس سیریز میں قبل از وقت کس طرح اس کی ہو بہو تصویر دکھائی جا سکتی تھی۔ حیرت کی وجہ ایک بار پھر وہی تھی، صدر ٹرمپ نے تو یہ دورہ 2017 کے وسط میں کیا تھا اور پھر یہ 15 سال پہلے کس طرح اپنا وجود ثابت کر سکتی ہے۔ دوستوں، اس میں کوئی شک نہیں کہ تصویر بالکل اصلی ہے اور اسے کہیں سے بھی ایڈٹ کرنے کے مراحل سے نہیں گزارا گیا، بلکہ یہاں پر کھیل یہ کھیلا گیا کہ یہ تصویر جو کہ دراصل 217 میں لی گئی تھی کی تاریخ تبدیل کرتے ہوئے اسے 15 سال پہلے کی پیش گوئی بتا کر سمپسن سے منسوب کر کے ایک دفعہ پھر دنیا کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کی کوشش کی گئی۔ عزیز وقار، اس دفعہ تو حد ہی ہو گئی جب دنیا کے سامنے یہ بات سامنے آئی کہ برطانیہ کی ملکہ ایلزابتھ، جن کا انتقال ابھی ماضی قریب میں ہوا ہے، کے بارے میں اس شیطانی کارٹون نے باقاعدہ سال اور تاریخ کے ساتھ اس کی پیشگوئی کرتی تھی، جو کہ یقینی طور پر ایک ناقابل یقین عمل ہی ہو سکتا تھا۔ اس خبر نے ایک دفعہ دنیا کو ہلا کر رکھ دیا کہ یا الہی یہ ماجرا کیا ہے، لیکن جب حقائق سامنے آئے تو اس نام نہاد علم غیب کے غبارے سے ساری ہوا نکل گئی، چونکہ یہ سچ نہیں تھا بلکہ عالمی خبر رساں ایجنسیوں کی تحقیق کے بعد یہ بات سامنے آئی کہ اس تصویر کو بھی ایڈٹ کرنے کے بعد اس پر تاریخ اور سال لکھ دیا گیا تھا، جبکہ باقی تمام مناظر بالکل اسی طرح تھے جو کہ اصلی تصویر میں آسانی کے ساتھ دیکھے اور پہچانے جا سکتے ہیں۔ ناظرین گرامی، بقول حکیم الامت، ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز، چراغ مصطفی سے شرار بو لہبی۔ یہ حقیقت میں یہودی لابی کی طرف سے مسلمانوں کے علم پر خوفناک چوٹ لگانے کی ایک بیہودہ کوشش ہے، جس کو ہم جیسے سادہ لوگ مسلمان بغیر کسی تحقیق کے سچ مان کر حیران رہ جاتے ہیں۔ اور اگر اسی تناظر میں اسے دجالی کارٹون کا نام دیا جاتا ہے تو یہ بات قابل فہم ہے، چونکہ دجال لعین کا منصب بھی دراصل اصل بندگان خدا کو دھوکے اور فریب کے ذریعے سچ کے بجائے جھوٹ سے متاثر کرنا ہے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو مومن کا ایمان اور اس کی بصیرت عطا فرمائے، آمین۔ دوستوں، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے فیس بک اور واٹس ایپ پر اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے اور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھا کیجیے۔ حاضر ہوتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ کا، ہمارا اور ملک خدا داد کا اللہ نگہبان۔